असिस्टेंट कमिश्नर पतोकी राना अमजद की कार्रवाई। चक नंबर 22 भोलेवाल, चक नंबर 31 और बुर्ज महालम में जहरीला धुआं छोड़ने वाली 14 भट्टियों को मुस्मार करवा दिया गया। गमले बनाने वाले भट्टियों के नीचे प्लास्टिक, गंदे कपड़े और कचरा वगैरह जलाया जा रहा था। मुस्मार की जाने वाली भट्टियों के मालिकान को 2 माह से नोटिस जारी किए गए थे। डीसी कसूर का कहना था कि ऐसे यूनिट्स जो कि आलूदगी का बायस बन रहे हैं, उनके खिलाफ मुस्तकबिल में भी कार्रवाइयां जारी रहेंगी। मौलियाती कवानीन के खिलाफ वर्जी पर जिला इंतजामिया की जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। जिगजैग टेक्नोलॉजी के बगैर एक भी फैक्ट्री या यूनिट नहीं चलने दिया जाएगा। बेरा के इलाके कोठियां अमीर चंद में पानी की निकासी का निजाम न होने के बायस गंदा पानी कब्रिस्तान में जमा होने लगा, जिससे कब्रिस्तानों की बेहुरमती और नुकसान पहुंचने का खदशा है। अहल इलाका ने MNA मुख्तार भट्ट और MPA मलिक सुहेब भट्ट से मुतालबा किया कि पानी की निकासी के लिए हंगामी तौर पर काम शुरू करवाया जाए, ताकि निकासी के मसाइल के हल के साथ साथ कब्रिस्तान की बेहुरमती का सिलसिला रुक सके। तो दूसरी जानिब आपको बताएं कि डेंगू लार्वा मिलने पर सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। डेंगू हॉटस्पॉट्स की सर्वेलेंस की जाए। डिप्टी कमिश्नर गुजरात सफदर हुसैन विर्क का डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी रिस्पांस कमेटी का इजलास से खिताब। कहा, डेंगू की रोकथाम के लिए शहरी एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। बारिश के मौसम में पानी ना खड़ा होने दें। महकमा सेहत और एलाइड डिपार्टमेंट डेंगू सर्विलेंस एहसन तरीके से सर अंजाम दें। बोगस सरगर्मी करने वाले एहलकारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। कमर्शियल मकामात से डेंगू लार्वा मिलने की सूरत में मालिकान के खिलाफ मुकदमात दर्ज करवाए जाएंगे। अफसरान अपने अपने दफातर सरकारी अमारात को साफ रखें। सरकारी घरों अमारात की खसूसी सर्विलेंस की जाए। हाउस कैंपिंग पर खसूसी तवज्जो दी जाए। तमाम इदारे अपनी अपनी जिम्मेदारी के मुताबिक डेंगू सर्विलेंस सर अंजाम दें। एंड्रॉइड यूजर्स रोजाना की बुनियाद पर डेंगू के हवाले से सरगर्मियां अपलोड करें। डिप्टी कमिश्नर सफदर हुसैन विर्क ने कहा कि जनरल प्रैक्टिशनर समेत सरकारी अस्पताल के डॉक्टर डेंगू के मुश्तबा मरीज रिपोर्ट करें। डेंगू सर्विलेंस में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जनूबी पंजाब से मोटरसाइकिलें चोरी करने वाला गैंग पकड़ा गया। कमांडेंट मोहम्मद असद खान की क़यादत में SHO थाना राखी गाज हबीब लगारी ने मोटरसाइकिल चोर गैंग को बलोचिस्तान जाते हुए धर लिया। पुलिस ने मोटरसाइकिल चोर गैंग को जतोई से चोरीशुदा मोटरसाइकिलें भी बरामद कर ली। मुलजमान जतोई से मोटरसाइकिल चोरी करके बलोचिस्तान के इलाके रुकनी में फरोख्त करने के लिए जा रहे थे। मोटरसाइकिल चोर गैंग और चोरीशुदा मोटरसाइकिल जतोई पुलिस के हवाले कर दिया गया। दीना के सीनियर सहाफी राना रफाकत हैदरी, सहाफी डॉक्टर असद ऐवान ने जेहलम प्रेस क्लब के 9 मुंतखब ओहदेदारों को मुबारकबाद दी। सदर प्रेस क्लब जेहलम डॉक्टर सील इम्तियाज, चेयरमैन राजा नौबहार, जनरल सेक्रेटरी कफील बेग को बिला मुकाबला मुंतखब होने पर तहसील दीना के सहाफियों राना रफाकत हैदरी, डॉक्टर असद ऐवान ने नेक तमन्नाओं का इजहार किया। कस्टम इंटेलिजेंस ने बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयां करते हुए 5 अरब रुपए से जायद ममनुआ सामान पकड़ लिया। पकड़े गए सामान में छारियां, भारतीय गुटखा, सिगरेट्स, चाइनीज नमक और दीगर अशिया शामिल हैं। इस कार्रवाई के हवाले से मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे हबीबुल्ला अचकजई से। FBR अमजद जुबैर टवाना और डायरेक्टर जनरल अली रजा की हिदायत के मुताबिक पाकिस्तान के तमाम डायरेक्टरेट और कलेक्ट्रेट को ममनू और मुजरसियत सामान जैसे कि चालिया, सिगरेट, चाइनीज नमक, पाम फरक और दीगर एक्सपायर सामान को तलब करने का हुक्म जारी किया गया है। इस हुक्म पर अमल दरामद करते हुए डायरेक्टर कस्टम इंटेलिजेंस डॉक्टर नोमान उस्मान अजीज और सुपरटेंडेंट मुबीन अख्तर और उनके अमले ने 50 ट्रक से जायद ममनू सामान मुख्तलिफ गोदामों से उठाकर अनवड़क के पहाड़ों पर पहुंचाया और मुख्तलिफ सिक्योरिटी दारों की मौजूदगी में तमाम सामान को नजरातश करके तलब कर दिया गया। कस्टम इंटेलिजेंस हुकाम के मुताबिक नजरातश की गई सामान की मालियत 5 अरब रुपए से जायद थी। सेमिनार से खिताब करते हुए डायरेक्टर कस्टम इंटेलिजेंस ने कहा कि बलूचिस्तान कस्टम इंटेलिजेंस स्मगलरों के मजीद गिरातंग करेंगे और मुख्तलिफ कार्रवाइयों में ताउन करने वाले सिक्योरिटी दारों के अफसरान में डायरेक्टर कस्टम इंटेलिजेंस ने इनामात तकसीम किए। कैमरा टीम के साथ हबीबुल्ला अचकजई, कोहिनूर TV। खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी और खैबर पख्तूनख्वा पैरामेडिकल काउंसिल में अव्वल पोजीशन लेने वाले मालाकंड के तलबा तालिबात के एजाज में पुरवकार तकरीब का इनेकाद हुआ, जिसमें तलबा में डिग्रियां और इनामात तकसीम किए गए। इस हवाले से मजीद देखते हैं फारूक शाह की इस रिपोर्ट में।
صحت کے شعبے سے تعلق رکھنے والے ملاکنڈ کے طلبہ و طالبات نے صوبے کی مختلف فیکلٹی میں ٹاپ پوزیشن لی. پوزیشن ہولڈر طلبہ و طالبات کے اعزاز میں مقامی شادی حال میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا. ملاکنڈ میں بہت زیادہ اسٹوڈنٹس ہیں جن کے اندر ٹیلنٹ ہے، لیکن ان ٹیلنٹ کو جو ہے ابھارنا، ان کو آگے لے آنا، یہ والدین کا اور ٹیچرز کا اور آپ لوگوں کا، میڈیا کا یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان اسٹوڈنٹس کو آگے لے آئے اور پیرنٹس جو ہے ان کو گائیڈ کرے اور وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ایڈمیشن لے لے اور وہ جو ہے ملک و قوم کی خدمت کرے، کیونکہ ملاکنڈ جو ہیلی ایریا ہے یہاں میں اسٹوڈنٹس جو ہیں ان میں کوئی جو ہے وہ نہیں ہے، وہ ان کے اندر ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. طلبہ کا کہنا تھا کہ اس قسم کی تقریبات کا انعقاد ہونا چاہیے، اس سے ہمارے ہاؤس ڈی پی او لکی مروت نے یوم شہداء پولیس کے حوالے سے ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر محمد نواز خان کی نگرانی میں پولیس لائنز میں بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا، جس میں افسران اور جوانوں نے خون کے عطیات دینے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. ڈی پی او عقیق حسین نے کیمپ کا وزٹ کرتے ہوئے خون عطیہ کرنے والے افسران اور جوانوں کے جذبے کو سراہتے ہوئے کہا کہ پولیس شہداء نے قوم کی آج کے لیے اپنے کل کو قربان کیا. محکمہ پولیس قیام امن اور عوام کے جان و مال کی حفاظت کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے. شانگلہ کی وادی چکیسر میں مانسون شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا. تحصیل میونسپل آفیسر فاضل حمید اور میئر بخت عالم خان نے ٹی ایچ کیو اسپتال میں پودا لگا کر باقاعدہ طور پر مہم کا آغاز کیا. شجرکاری مہم میں تحصیل میونسپل اہلکاروں کے ساتھ دیگر ڈپارٹمنٹ کے افسران نے بھی شرکت کی. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے میئر بخت عالم خان کا کہنا تھا کہ سرسبز و شاداب ملک ہماری نسلوں کی بقا کے لیے ناگزیر ہے. درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے. درخت قدرت کا انمول تحفہ ہے. محکمہ جنگلات کے ساتھ مل کر تحصیل بھر میں مزید پلانٹیشن جاری رکھیں گے. نوشہرہ میں لاسونا ریلیف ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کی جانب سے موسمیاتی تبدیلی کے عنوان پر 2 روزہ ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ایم پی اے زر عالم نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. ورکشاپ میں موجودہ عالمی موسمیاتی تبدیلی سے ہونے والے اثرات اور ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے لیے اقدامات کی ضرورت پر زور دیا گیا. ان کا کہنا تھا کہ ملک میں بسنے والے ہر فرد اپنے حصے کا کم از کم ایک پودا لگا کر اس پاکیزہ مشن میں اپنا کردار ادا کریں. یوم شہداء پولیس کی مناسبت سے اقبال شہید پولیس لائنز بنو میں بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا. بنو پولیس کے افسران اور جوانان نے شہداء پولیس کی یاد اور احسال ثواب کے لیے اپنے خون کے عطیات پیش کیے. اس سلسلے میں ایس پی سی ٹی احسان الدین کی زیر نگرانی پولیس لائن بنو میں بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا. ایس پی سی ٹی احسان الدین خان نے اس موقع پر کہا کہ خون کے عطیات کا مقصد شہداء پولیس کو خراج تحسین پیش کرنا ہے اور ان کی لازوال قربانیوں کی یاد تازہ کرنا ہے، جبکہ اس خون کے عطیات سے ضرورت مندوں کی زندگی بچانے میں بنو پولیس کی کوششیں شامل ہیں. غوث پور میں بارش شروع ہوتے ہی موسم خوشگوار، شہریوں کے چہرے خوشی سے کھل اٹھے. بارش کے باعث بجلی بند کر دی گئی. موسم سرد ہوتے ہی شہریوں نے کھانے کے اسٹالوں کا رخ کر لیا ہے. آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ غوث پور میں بارش شروع ہوتے ہی موسم خوشگوار ہو گیا، شہریوں کے چہرے خوشی سے کھل اٹھے، جبکہ بارش کے باعث بجلی بند کر دی گئی. شاداب روڈ کے نواحی علاقے بکو روڈ پر مبینہ پولیس مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں ایک ڈاکو زخمی حالت میں پکڑا گیا. ڈاکو کے قبضے سے پستول اور گولیاں برآمد کر لی گئیں. زخمی حالت میں گرفتار ڈاکو کی شناخت سجاد اور ببلو کے نام سے ہوئی. پولیس نے ملزم سے تفتیش شروع کر دی ہے. ڈوینانا خرد کے نواحی گاؤں 14-1L کے گورنمنٹ پرائمری اسکول میں شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا. مہم کا آغاز ایم پی اے چودھری جاوید علاؤالدین، چودھری قاسم اسحاق چودھری جاوید نے نئے پودے لگا کر شجرکاری سرکاری مہم کا آغاز کیا. ان کا کہنا تھا کہ شہریوں کو چاہیے کہ اپنے گھروں کے باہر سرسبز و شاداب پودے لگائیں، جس سے شہر کی خوبصورتی میں اضافہ ہوگا. درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے. پنجاب فوڈ اتھارٹی کی پرانی سبزی منڈی خانیوال میں برائڈل شاپ پر چھاپا، 150 کلو مضر صحت گوشت برآمد کر کے طلب کر دیا گیا. رپورٹ کر رہے ہیں کیسر چودھری.
ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید کی ہدایات پر صحت دشمن عناصر کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ تفصیلات کے مطابق پرانی سبزی منڈی میں برائلر شاپ پر انسپیکشن کے دوران فریزر سے بدبودار اور باسی گوشت برآمد کیا گیا۔ گوشت کی رنگت سیاہ ہونے پر موقع پر تلف کر دیا گیا۔ غیر معیاری گوشت مارکیٹ میں مختلف فوڈ پوائنٹس پر سپلائی کیا جانا تھا۔ اس موقع پر ڈی جی فوڈ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ عوام کی صحت سے کھلواڑ کرنے والوں کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پنجاب بھر میں خوراک کی تیاری اور نقل و حرکت پر کڑی نگرانی کی جا رہی ہے۔ پورٹ سبزل شہر اور گرد و نواح میں موسلادھار بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ گرمی کی شدت میں کمی کے باعث شہریوں کے چہرے کھل اٹھے۔ بارش کے باعث علاقوں کی بجلی معطل ہو گئی ہے۔ ایک بار پھر سے آپ کو بتاتے چلیں کہ کوٹ سبزل شہر اور گرد و نواح میں موسلادھار بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ گرمی کی شدت میں کمی کے باعث شہریوں کے چہرے کھل اٹھے ہیں، جبکہ بارش کے باعث کئی علاقوں کی بجلی معطل ہو گئی ہے۔ خبر شامل کریں اوکاڑا سے آپ کو بتائیں کہ تھانہ صدر اور تھانہ بی ڈویژن کی حدود میں 2 پولیس مقابلے، 3 ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار کر لیے گئے، جبکہ 5 ڈاکو فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ پہلا مقابلہ 33 2R کے قریب ہوا۔ ڈاکو عرفان اور فانی 35 سنگین مقدمات میں ملوث نکلا۔ دوسرا پولیس مقابلہ جی ٹی روڈ مکہ CNG کے قریب ہوا۔ فائرنگ کے تبادلے کے بعد 2 ڈاکو بلال اور مصطفیٰ کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس نے تینوں ڈاکو سے شہریوں سے چھینی گئی موٹر سائیکلیں، موبائل فونز، نقدی اور ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا۔ ملک وال کے علاقے نکیوال بوسار میں مصنوعی دودھ بنانے والے ملزم محمد آصف کے خلاف تھانہ گوجرا میں مقدمہ درج کر کے 1000 لیٹر مصنوعی دودھ کو طلب کر دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ فوڈ اتھارٹی منڈی بہاؤالدین کی ٹیم کے اسسٹنٹ سیفٹی آفیسر حافظ محمد نعمان حسن کے ہمراہ ملک کلیکشن سینٹر پر چھاپا مارا۔ فوڈ اتھارٹی ذرائع کے مطابق مصنوعی دودھ گرد و نواح کے علاقوں میں سپلائی کیا جانا تھا۔ خبر شامل کریں دنیا پور سے آپ کو بتائیں کہ اسسٹنٹ کمشنر انم صغیر باجوہ نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا اچانک دورہ کیا، عملے کی حاضری کو چیک کیا، مریضوں اور ان کے لواحقین سے علاج معالجے کی سہولیات کے بارے میں دریافت کیا۔ تفصیلات ذکی شاہ کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ ڈپٹی کمشنر لودھراں ماہر عبد الرؤف کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر دنیا پور میڈم انم صغیر باجوہ نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا دورہ کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر میڈم انم صغیر باجوہ نے عملے کی حاضری کو چیک کیا اور مختلف شعبہ جات کا بھی وزٹ کیا۔ صفائی ستھرائی کا جائزہ اسسٹنٹ کمشنر نے مریضوں اور ان کے لواحقین سے علاج معالجے کی سہولیات اور ادویات کی فراہمی بارے بھی دریافت کیا۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ محمد سلیم غوری نے انتظامات کے حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر میڈم انم صغیر باجوہ کو بریفنگ دی۔ اسسٹنٹ کمشنر میڈم انم صغیر باجوہ نے ہسپتال کے MS محمد سلیم غوری اور دیگر عملہ کو ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ ایمرجنسی میں 24 گھنٹے ادویات کی فراہمی اور عملے کی حاضری کو یقینی بنایا جائے۔ ایمرجنسی مریض آنے پر کسی قسم کی غفلت اور سستی کا مظاہرہ نہ کیا جائے۔ صفائی ستھرائی کو اولین ترجیح سمجھا جائے۔ مریضوں میں ادویات کی فراہمی کو بھی یقینی بنایا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ذکی شاہ۔ مانسون بارشوں کے پیش نظر ڈسٹرکٹ ایمرجنسی رسپانس کمیٹی برائے ڈینگی کا خصوصی اجلاس صدارت ڈپٹی کمشنر خوشاب ذیشان شبیر رانا نے کی۔ اجلاس میں ضلع کے تمام محکموں کے سربراہوں نے شرکت کی۔ دانا محمد ساجد انٹامالوجسٹ نے ڈینگی سرویلنس اور ٹیموں کے بارے میں بریفنگ دی، جبکہ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ پانی کی نکاسی کا بروقت انتظام کریں اور سرویلنس بہتر کرنے کی ہدایت کی، اور چھتوں کی صفائی کو بہتر کریں اور تمام ڈینگی یوزرز کے کام کو چیک کریں اور سرویلنس بہتر کریں۔ اور ناظرین، حبیب آباد کا نواحی گاؤں کرما آباد موجودہ دور میں بھی بنیادی سہولیات سے محروم ہے۔ جدید دور میں سوئی گیس، میٹھے پانی، نکاسی آب کا نظام، پختہ سڑکیں اور تعلیمی نظام نہ ہونے کی وجہ سے علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔
सुई गैस की सहूलत न होने से इलाका मकीन महंगी लकड़ियां, कोयला और LPG पर खाना बनाने पर मजबूर हैं। सीवरेज का निजाम न होने की वजह से नालियों का गंदा पानी गली बाजारों में और नदी नालों का मंजर पेश करता है। इलाका मकीनों ने एहतजाज करते हुए वज़ीर आज़म से मुतालबा किया है कि गाँव करीमाबाद में तमाम बुनियादी सहूलियात फराहम की जाएं। असिस्टेंट कमिश्नर सादकाबाद राशिद इकबाल का बारिश की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए मुताबिक मकामात का दौरा, पानी की निकासी और सफाई के निजाम और अमले की हाजिरी और कारकर्दगी बारे दरियाफ्त किया। इस मौका पर चीफ ऑफिसर म्यूनिसिपल कमेटी ज़ुहैब लगारी हमरा थे। असिस्टेंट कमिश्नर राशिद इकबाल ने डिस्पोजल का दौरा भी किया। तमाम डिस्पोजल को हंगामी बुनियादों पर मुकम्मल फंक्शनल रखने के अहकाम जारी किए। असिस्टेंट कमिश्नर राशिद इकबाल का कहना था कि बारिशों का स्पेल चल रहा है, तमाम तर अमला और तमाम तर सहूलियात को दस्तियाब रखते हुए इंतजामात को बेहतर बनाया जाए और इस बारे में कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। DPO काड़ा तारिक अजीज सिंधु के अहकामात पर हुजरा शाह मुकीम पुलिस का मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। गांव राजोवाल के करीब रिकॉर्ड जाफ्ता बदनामी जमाना मनशियात फरोश डॉक्टर तारिक अयूब और पप्पू को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम खाद के थैले में मनशियात छुपाकर सप्लाई के लिए ले जा रहा था। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि DPO काड़ा तारिक अजीज सिंधु के अहकामात पर हुजरा शाह मुकीम पुलिस का मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। गांव राजोवाल के करीब रिकॉर्ड जाफ्ता बदनामी जमाना मनशियात फरोश डॉक्टर तारिक अयूब और पप्पू को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम खाद के थैले में मनशियात छुपाकर सप्लाई के लिए ले जा रहा था। गाड़ियां लीज पर मंगवाने का झांसा देकर सादालू आवाम को लूटने वाले गिरोह का इंकशाफ। गिरोह का सरगना दर्जनों अफराद से 10 करोड़ लेकर फरार और गायब हो गया। मुतासर अफराद ने थाना कान्हा में बाबर सलीम और जैन के खिलाफ FIR दर्ज करवा दी। मुलजमान ने कान्हा के इलाके में वाक़या निजी सोसाइटी में अली ट्रेडर्स के नाम से फर्म बना रखी थी। मरकजी मुलजिम बाबर सलीम ने दर्जनों अफराद से डाउन पेमेंट लेकर डिलीवरी का वादा कर रखा था। गाड़ियां लीज पर मंगवाने का झांसा देकर सादालू अवाम को लूटने वाले गिरोह का इंकशाफ। गिरोह का सरगना दर्जनों अफराद से 10 करोड़ लेकर फरार और गायब हो गया। मुतासर अफराद ने थाना कान्हा में बाबर सलीम और जैन के खिलाफ FIR दर्ज करवा दी। मुलजमान ने कान्हा के इलाके में वाक़या निजी सोसाइटी में अली ट्रेडर्स के नाम से फर्म बना रखी थी। मरकजी मुलजिम बाबर सलीम ने दर्जनों अफराद से डाउन पेमेंट लेकर डिलीवरी का वादा कर रखा था। रावलपिंडी से आपको बताते चलें कि सख्त गर्मी के बावजूद जमात इस्लामी का आज 9वें रोज भी धरना जारी है। इस वक्त हमारे नुमाइंदे नुमान चौधरी जलसा गांव में मौजूद हैं। मजीद उनसे जान लेते हैं। जी नुमान, बताइएगा जलसे की क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, रावलपिंडी में जमात इस्लामी की जानिब से महंगाई और बिजली के यहाँ पर लियाकत बाग पर धरना जो है वो ज़ोरों शोर से जारी है। जबकि आज के दिन में गर्मी जो है वो शदीद किस्म की दिखाई दे रही है और जो कारकुनान का जोश जज्बा है वो भी काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। यहाँ पर जो है इंतज़ामात किए गए हैं, वो रावलपिंडी वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के जो वर्कर्स हैं वो सुबह शाम यहाँ पर सफाई करते हुए दिखाई दे रहे हैं। उसके अलावा यहाँ पर कारकुनान की सहूलत के लिए यहाँ पर मेडिकल कैंप भी कारकुनान के लिए लगाया गया है, जिसमें फ्री मेडिकल दवाएं जो है वो वहाँ पर कारकुनान को दी जा रही हैं। इसके अलावा यहाँ पर वासा की जानिब से पानी की जो सहूलत है वो भी दी गई है। और इसके अलावा जो है यहाँ पर कारकुनान के लिए सुबह नाश्ते का इंतज़ाम और दिन को खाने का इंतज़ाम और रात को खाने का एहतमाम भी किया गया है। मेरे अकब में देखा जा सकता है कि यहाँ पर कसीर तादाद में जो है काफ़िले जो हैं वो मुख्तलिफ़ शहरों से जो काफ़िले हैं वो रावलपिंडी की तरफ आ रहे हैं। और इसके अलावा जो यहाँ पर कारकुनान का जोश जज्बा है वो काफ़ी अच्छा दिखाई जोश और जज्बे इतने बुलंद हैं कि वो अभी भी इसी आस उम्मीद पर बैठे हुए हैं कि हमारे कायद हाफिज़ नेमर रहमान हमें आवाज़ दें ताकि हम आगे की तरफ निकलें। कारकुनान की जानिब से ये कहा जा रहा है कि जो मुज़ाकराती कमेटी हमारी बनी थी, अब टेक्निकल जो कमेटी है उसकी जानिब से हमें कोई रिस्पांस नहीं मिला। हम इसी उम्मीद पर बैठे हुए हैं कि कब हमारे कायद जो हैं वो हाफिज़ नेमर रहमान हमें डाल दें ताकि हम रावलपिंडी से निकल कर आगे की तरफ जाएँ और पूरे मुल्क में जाकर जो हैं। आपको बताते चलें कि IRS ऑफिसर्स एसोसिएशन के इंतजामी बोर्ड की तकरीब हलबर्दारी FBI हेडक्वार्टर्स में हुई। चेयरमैन FBR मलिक अमजद जुबैर टवाना ने IRS ऑफिसर्स एसोसिएशन के इंतजामी बोर्ड के नौमुंतखब ओहदेदारान से हल्फ लिया, जिनमें सदर वसीम हयात बाजवा, सीनियर नायब सदर नाइब अली पठान, एग्जेक्टिव नायब सदर नफीसा सतई शामिल थे।
सेक्रेटरी जनरल अली सालिया हयात कल्याण, ज्वाइंट सेक्रेटरी गुलाम मुस्तफ़ा डोगर, प्रेस सेक्रेटरी सुहेल अंजुम, खजानची रिफत अजीज और कोऑर्डिनेटर मोहम्मद जरार अरशद भी शामिल थे। हलबर्दारी के बाद चेयरमैन एफबीआर ने नौ मुंतखब IRS ऑफिसर्स एसोसिएशन मैनेजमेंट बोर्ड को मुबारकबाद दी। उन्होंने रेवेन्यू को वसूली में अफसरान की कारकर्दगी का एतराफ़ किया और मसाइल को हल करने और मुनासिब फॉर्म्स पर मामूलात उठाने का अज़म किया। सदर IRS ऑफिसर्स एसोसिएशन ने अपनी तकरीब में IRS अफरान को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए सिफारिशात का इश्तराक किया। उन्होंने आबादी और टैक्स दहिंदगान की तादाद के लिहाज से नाकाफी इंसानी वसाइल के मसले को उजागर किया। बरतानिया, अमेरिका, कनाडा और जापान में FBR से 4 गुना टैक्स अफराधी कुव्वत है। उनकी आबादी पाकिस्तान के निस्फ से भी कम है। इस कमी को पूरा करने के लिए असामियां पुर की जाएं। 1500 से 2000 नए इंस्पेक्टर्स भर्ती किए जाएं। उन्होंने रोशनी डाली कि FBR के मुलाजमीन तमाम सर्विस ग्रुप्स में सबसे कम तनख्वाहदार हैं। उन्हें सिर्फ मंजमत कारकर्दगी अलाउंस मिलता है जो उनकी बुनियादी तनख्वाह का 20% है, जबकि दीगर तमाम वफाकी और सूबाई सर्विस ग्रुप्स को 150% इजाफी तनख्वाह मिल रही है। उन्होंने बताया कि FBR पर सिर्फ 0.43% रेवेन्यू खर्च किया जा रहा है, जो कि दुनिया में सबसे कम है। मेंबर PR मुख्तार महमूद ने IRS ऑफिसर्स एसोसिएशन के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। IRS ऑफिसर्स एसोसिएशन के साथ मिलकर सर्विस की बेहतरी के लिए हर मुमकिन कोशिश करने के लिए ताउन का वादा किया। लाहौर के UCH अस्पताल में फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया। प्रोफेसर अशरफ निजामी, डॉक्टर सलीम, डॉक्टर नसरीन, डॉक्टर मलाइका ने मरीजों का मुफ्त चेकअप किया। मजीद जानते हैं जुनेद अशरफ की इस रिपोर्ट में। लिबर्टी चौक लाहौर में UCH अस्पताल में फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया। प्रोफेसर अशरफ निजामी, डॉक्टर सलीम, डॉक्टर नसरीन, डॉक्टर जवेरिया खालिद, डॉक्टर नीलम, डॉक्टर आबिद, डॉक्टर अली रजा, डॉक्टर सुंबल, डॉक्टर मलाइका और डॉक्टर जवेरिया ने मरीजों का चेकअप किया। इस मौका पर एडमिनिस्ट्रेटर UCH इमरान टाइटस का कोहिनूर न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहना था, जी थैंक यू वेरी मच। मैं शुक्रगुजार हूँ कोहिनूर TV का जिन्होंने आज हमारे मेडिकल कैंप को कवर किया है। आप लोग जानते हैं कि यूनाइटेड क्रिश्चियन हॉस्पिटल विच इज़ नोन एज UCH गुलबर्ग लिबर्टी, ये एक 1964 से पाकिस्तानी कौम की खिदमत कर रहा है और मुझे ये बताते हुए हमेशा बड़ा फ़ख्र महसूस होता है कि पाकिस्तान की पहली ओपन हार्ट सर्जरी जो है वो इस अदारे में हुई थी। हम कोशिश कर रहे हैं कि इस वक्त हम पाकिस्तानी अवाम को हेल्थ सर्विसेज जो है वो इंतहाई मुनासिब दाम पे प्रोवाइड कर सकें, क्योंकि हमारे मुल्क में इस वक्त जो महंगाई का एक इशू है, हम मेडिसिन नहीं परचेज़ कर पा रहे, हम महंगे प्रोसीजर्स नहीं करवा पा रहे, जिसकी वजह से एक आम आदमी को हेल्थ सर्विसेज जो हैं वो नहीं मिल रही। उसके लिए हम एक तो मंथली कोशिश करते हैं कि हम फ्री मेडिकल कैंप करें जिसमें तमाम OPDs फ्री होती हैं। हम मेडिसिन के लिए भी कोशिश करते हैं कि वो फ्री दें और प्लस जितने भी लैब्स हैं वो सारे 50% ऑफ होते हैं। अब मैं यही कहना चाहूँगा कि अपनी सेहत जान है तो जहान है, बड़ी मोटा सा ये मतलब ज़रबुल मिसल है और इसके अंदर हकीकत है। पाकिस्तान के अंदर अनफॉर्चुनेटली हेपेटाइटिस बढ़ रहा है, डायबिटीज़ बढ़ रही है, ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है और ये सारे नफ्सियाती मसाइल जो है यहाँ पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा है। उनसे बचने के लिए एक ही चीज़ है कि अपने आप को खुश रखें, अपनी सेहत का ख्याल रखें, अपना रिजीम जो है वो ठीक रखें। अर्ली टू बेड अर्ली टू राइज, रात को जल्दी आपको सोना चाहिए, सुबह जल्दी उठना चाहिए। मेडिकल कैंप में मरीजों को मुफ्त चेकअप, अद्वियात और मुफ्त लैब टेस्ट की सहूलियात फराहम की गई। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम डॉक्टर सलीम है। आज हम मौजूद हैं लाहौर के UCH हॉस्पिटल में और यहाँ पे मेडिकल कैंप का आगाज़ हो चुका है। हम पूरे पाकिस्तान में जगह ब जगह जाके इंसानियत की खिदमत करते हैं। तो यहाँ पे चूँकि ये एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, ये 1964 से हॉस्पिटल बन चुका है, तो हमें इसकी इंतज़ामिया ने बुलाया कि यहाँ पे आप आकर एक मेडिकल कैंप का जो है इनेकाद करें। तो हम सुबह के आए हुए हैं, काफ़ी पेशेंट्स देख रहे हैं। हमारे साथ इधर डॉक्टर्स हैं, न्यूट्रिशन है, गायनी है, जनरल फिजिशियन है, डेंटल है, आई है, फिर उसके साथ हम फ्री मेडिसिन दे रहे हैं। वैसे कि मैं न्यूट्रिशनिस्ट मलाइका हूँ और हम ये मेडिकल कैंप्स ना डिफरेंट हॉस्पिटल डिफरेंट एरियाज़ में ना करते रहते हैं। अब हर बंदा तो नहीं अफोर्ड कर सकता फ़ीस कुछ इस तरीके से, तो इसीलिए हम ना ये फ्री मेडिकल्स का ना अरेंज करते हैं कि ना हर बंदा आ जाए, किसी भी क्लास से बिलोंग करता हो तो उनको अच्छे तरीके से गाइड कर सके। हमारी प्रॉपर ना एक डॉक्टर्स की टीम है जिसमें हमारे पास थेरेपिस्ट हैं, हमारे पास न्यूट्रिशनिस्ट हैं, सारे डॉक्टर्स की टीम है। तो हम उसके अकॉर्डिंगली जैसे जैसे पेशेंट आते हैं ना तो फिर हम उसको ट्रीट करते हैं जस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट। डॉक्टर नीलम फिजियोथेरेपिस्ट, और मैं कैंप के हवाले से कहना चाहूँगी कि
ہر ایریا میں ایسے کیمپس ہونے چاہیے، کیونکہ آج کے دور میں جتنی مہنگائی ہو چکی ہے لوگ بہت پریشان ہیں، اور ایسا بھی ہے کہ بہت سے لوگ بیماری میں ہی گرے رہتے ہیں. تو ہم لوگ یہ چاہتے ہیں، ہم پنجاب میں فری میڈیکل کیمپ کرتے ہیں، اور جتنے بھی لوگ لیس افورڈنگ ہیں یا افورڈ نہیں کر سکتے ان لوگوں کے لیے سب سے اچھی بات ہے کہ فری میڈیکل کیمپ کیا جاتا ہے. اس میں لیب ٹیسٹنگ بھی فری ہوتی ہے اور آپ کو میڈیسن بھی دی جاتی ہے. میرا نام عابد ہے، میں اسپورٹ تھراپسٹ. کیمپ کے حوالے سے یہ کہوں گا کہ ابھی کافی پیشنٹس آ رہے ہیں ہم جن کو فری آف کاسٹ ٹریٹ کر رہے ہیں، اور جس میں 50% ہماری جو لیب ٹیسٹ ہیں وہ ہیں. کیمپنگ ہم نے سٹارٹ کی تھی کافی عرصہ پہلے، جس میں ہمارا ایک ویژن تھا کہ ہم اویئرنیس کے لیے کہ لوگوں کو جا کے اویئرنیس دی جائے، کیونکہ موسٹلی لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے چیزوں کا. تو ہم نے اویئرنیس کے لیے نا یہ چیزیں کی، جس میں میرے ساتھ ڈاکٹرز ہیں، نیوٹریشنسٹ ہیں، فزیو تھراپسٹ ہیں، گائنی کے ڈاکٹرز ہیں، فزیشنز ہیں. ہماری ایک پوری ٹیم ہے جو ڈفرینٹ ایریا میں جا کے ہاسپٹلز میں جا کے یہ کیمپس کرتی ہے، آرگنائز ہم کرتے ہیں اس کو. ڈاکٹر سلیم کی قابل میڈیکل ٹیم پورے پاکستان میں 15 سال سے فری میڈیکل کیمپ کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے. میڈیکل ٹیم کا کہنا ہے کہ ہر مذہب سے بڑھ کر انسانیت کی خدمت اولین ترجیح ہے. شہریوں سے استدعا ہے کہ جسم کی تندرستی کے لیے ہوا، پانی، سورج کی روشنی، ورزش اور اچھی خوراک کو لائف سٹائل کا حصہ لازمی بنائیں. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ جنید اشرف، کوہ نور نیوز، لاہور. اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز.